बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में हम आपको हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बचपन के बारे में बताएंगे। आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। एक दफा हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मदीना की गलियों में खेल रहे थे। अचानक वहाँ पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए। ये देखते ही दोनों भाई रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ दौड़ते हुए आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों पर चढ़ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको अपने कंधों पर बिठाया और हजरत बीबी फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ ले गए। घर पहुंचकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को उतारा और दोनों दोबारा खेलने लगे। खेलते खेलते हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन एक दूसरे के सामने खड़े हो गए और आपस में कुश्ती लड़ने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अपने शहजादों की कुश्ती देखने में बहुत ही दिलचस्पी थी, लिहाजा आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम वहां खड़े होकर देखने लगे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हसन ऐसे लड़ो, हसन हुसैन को इस तरह पकड़ो। बीबी फातिमा ने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसन का साथ दे रहे हैं तो आप फरमाने लगी कि बाबा जान, हसन तो बड़े हैं, आपको छोटे भाई यानी कि हुसैन का साथ देना चाहिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटी फातिमा, इस कुश्ती में जिब्रील अमीन भी शामिल हैं और वो हुसैन का साथ दे रहे हैं और कह रहे हैं कि हुसैन हसन को इस तरह पकड़ो, इस तरह लड़ो। लिहाजा हसन अकेला पड़ गया, इसलिए मैं हसन का साथ दे रहा हूँ। रिवायतों में आता है कि अल्लाह ताला ने हसन हुसैन के नाम को हिजाब में रखा, यहाँ रख के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बेटों का नाम हसन और हुसैन रखा। इमाम हसन और इमाम हुसैन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे हैं। हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से फरमाया कि मेरे कहाँ हैं, मैंने आज उनको नहीं देखा। बाबा जान, अली उनको साथ ले गए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी तलाश में निकले तो उन्हें पानी पीने की जगह खेलते हुए पाया और इनके सामने कुछ खजूर बची हुई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, ख्याल रखना मेरे बेटों को गर्मी शुरू होने से पहले वापस ले आना। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मैं उन लोगों के बारे में खबर ना दूं जो अपने माँ बाप के एतबार से सब लोगों से बेहतर हैं। वो हसन और हुसैन हैं। इनके नाना अल्लाह के रसूल हैं। इनकी वालिदा फातिमा बिनते रसूल, इनके वालिद अली बिन अबू तालिब हैं। इनके नाना अल्लाह के रसूल और इनकी नानी खदीजा बिनते खामंद हैं। हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि जिस शख्स की ये ख्वाहिश हो कि वो लोगों में ऐसी हस्ती को देखें जो गर्दन से चेहरे तक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सबसे काबिल छवि हो तो वो हसन बिन अली को देख ले। और जिस शख्स की यह ख्वाहिश हो कि वो लोगों में ऐसी हस्ती को देखें जो गर्दन से टखने तक सूरत दोनों में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे कम में सभी हो तो वो हुसैन बिन अली को देख ले। रिवायतों में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शहजादों हजरत इमाम हसन और हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मिलने अपनी बेटी हजरत फातिमा के घर तशरीफ ले गए और इनको प्यार किया और दोनों साहबजादों के लिए दुआ फरमाई। इनको प्यार फरमाया और दोनों साहबजादों के लिए दुआ फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों शहजादों का हाथ पकड़कर फरमाया, जिसने मुझे महबूब रखा और इन दोनों को इनके माँ बाप को महबूब रखा वो जन्नत में मेरे साथ होगा। हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हमारे पास इस हालत में तशरीफ ले गए कि इनके एक कंधे पर हजरत इमाम हसन और दूसरे कंधे पर हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सवार थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी हजरत इमाम हसन और कभी हजरत इमाम हुसैन को चूमते। किसी ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या ये दोनों नवासे आपको बहुत महबूब हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये मुझे बहुत महबूब हैं और जिसने इनसे मोहब्बत की उसने मुझसे मोहब्बत की और जिसने इसे बोझ रखा
در حقیقت اس نے مجھے بوجھ رکھا، اور جس نے مجھے بوجھ رکھا اس نے اللہ سے بوجھ رکھا، اور اللہ تعالیٰ اسے دوزخ میں داخل کرے گا۔ اور فرمایا، حسن اور حسین میری دنیا کے دو پھول ہیں۔ ایک روایت کے مطابق ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے تو حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین علیہ السلام آئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گئے تو دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پشت مبارک پر سوار ہو گئے۔ لوگوں نے چاہا کہ منع کر دیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو فرمایا کہ دونوں میرے بیٹے ہیں، جس نے ان دونوں کو محبوب رکھا اس نے مجھے محبوب رکھا۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا تو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین کو اپنی پشت مبارک پر بیٹھایا ہوا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں ہاتھوں اور دونوں گھٹنوں پر چل رہے تھے۔ میں نے کہا، سواری کتنی اچھی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوار بھی تو دیکھو کتنے اچھے ہیں۔ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جن کے لیے ساری کائنات بنی، جن کے لیے دن اور رات کا نظام وجود میں آیا، معراج جن کا سفر کہلایا، سدرۃ المنتہی جن کی راہ گزر بنی، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مبارک پشت پر شہزادوں کو سوار کیے ہوئے ہیں، اور ساتھ فرما رہے ہیں کہ اگر سواری عمدہ ہے تو سوار کتنے اچھے ہیں۔ حضرت حسنین کریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اس سے بڑھ کر اعجاز کی بات اور کیا ہو سکتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا، کیا تم اس پر راضی نہیں ہو کہ تم جنت کی عورتوں کی سردار ہو اور تمہارے بیٹے جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، اور جو حسین کو محبوب رکھے گا وہ اللہ تعالیٰ کو محبوب رکھے گا، اور جو حسین کو محبوب رکھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کو محبوب رکھتا ہے۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سید فاطمہ کے گھر کے قریب سے گزرے تو اندر سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے رونے کی آواز آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے اندر داخل ہوئے اور فرمایا، کیا تم نہیں جانتی کہ مجھے حسین کے رونے سے تکلیف ہوتی ہے؟ اس کے بعد اب صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے بڑھ کر حضرت امام حسین علیہ السلام کو اٹھایا، اور جب تک وہ خاموش نہ ہوئے تب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے باہر نہ نکلے۔ حضرت حسنین کریمین دیگر اہل بیت صحابہ کرام کی محبت ہمارے انعام کا حصہ ہے۔ انہی حضرت کے جاری دن ہم تک پہنچے۔ آج جو ہم مسلمان کہلاتے ہیں یا محض اللہ تعالیٰ کا فضل اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کی برکت اور ان کچھ صفحات تو حضرت کی محنت کا نتیجہ ہے، لہٰذا ہم پر لازم ہوتا ہے اپنی دعاؤں کے اندر انعام کی عظیم نعمت پر جہاں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود سلام بھیجیں، وہی ان پر حضرت کے لیے درجات کی بلندی کی دعا بھی کریں، درجات کی بلندی کی دعا بھی کریں۔ ہم ان کے احسانات کا بدلہ تو نہیں چکا سکتے، لیکن اسے رب کے حضور ان حضرت کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں جو ایک نیکی کا اجر 10 سے شروع کرتا ہے اور پھر اس کی کوئی امتحان نہیں۔ اللہ تعالیٰ حضرت اہل بیت لو، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔